देखते आंखों सुनते कानों। आप सबको एडवोकेट खालिद सैदी का सलाम। आप देख रहे हैं कास यूनिवर्सिटी यूट्यूब चैनल। ये चैनल स्टूडेंट, लॉ स्टूडेंट, नए वकला और उन तमाम अफराद के लिए इंतहाई मुफीद है जो लॉ को एज ए सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं और इस फील्ड में अपना एक मकाम बनाना चाहते हैं। ये वीडियो खास तौर पर उन तलबा तलबात के लिए है जिन्होंने हाल ही में लॉ की डिग्री कंप्लीट की है या हाल ही में एज एन एडवोकेट उन्होंने इनरोलमेंट हासिल की है बार की। तो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को इख्तिताम तक ज़रूर देखिएगा। मुझे उम्मीद है इसके ज़रिए आपको बहुत मुफीद मालूमात हासिल होंगी। आज की इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे टॉप 8 career in law in Pakistan. Which one should you choose in 2023? In this video, you will learn about the top 8 career option in law in Pakistan. और वो होते क्या है, इनको हम किस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं, वो कौन से 8 कैरियर्स हैं जिनके मुतालिक हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। तो इस वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। मुझे उम्मीद है इस वीडियो के जरिए आपको बेहतरीन मालूमात मिलेगी इन पाकिस्तान। सही कैरियर का चुनाव बहुत अहम होता है। अगर आप लॉ सेक्टर ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसमें मुख्तलिफ किस्म के ऑप्शंस आपको मिलेंगे। इस वीडियो को आप बड़े गौर से देखिएगा, सुनिएगा और समझिएगा। इसके ज़रिए आपको बहुत बेहतर मालूमात मैसर आएंगी। लॉ की फील्ड जो है इसमें इज्जत है, शहरत है, बेहतर आमदन के मौके हैं। ये एक वसी फील्ड है और आप इसको इख्तियार करके दौलत, शहरत, इज्जत सब हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान में 8 कैरियर लॉ के बहुत मशहूर हैं, जिसमें नंबर 1 लिटिगेशन एज एन एडवोकेट, सिविल लॉ, क्रिमिनल लॉ, जुडिशियल सर्विसेज जजेस, पब्लिक प्रोसिक्यूटर गवर्नमेंट लॉयर्स, सिविल सर्विसेज गवर्नमेंट जॉब और सिविल सर्वेंट, कॉर्पोरेट लॉ फर्म, कॉर्पोरेट लॉयर, लॉ फर्म, लॉ एसोसिएट्स, एकेडमिक एंड R&D, लीगल जर्नलिस्ट। ये 8 शोबे हैं जिनमें अमूमी तौर पर लॉ ग्रेजुएट अपनी किस्मत आजमाई करते हैं, कोशिश करते हैं और अपना कोशिश के नतीजे में नाम बनाते हैं। अब हम जानेंगे कि लिटिगेशन एज एन एडवोकेट क्या होता है, या इसको दूसरे लफ्ज में कहें कि इंडिपेंडेंट प्रैक्टिशनर क्या होता है। कि बहस वकील लाइसेंस हासिल करने के बाद जब कोई शख्स अपने तौर पर अपनी ज़ाती प्रैक्टिस का आगाज़ करता है, चाहे वो सिविल एडवोकेट हो चाहे क्रिमिनल एडवोकेट हो, तो उसको मुख्तलिफ किस्म के बदलाव से गुजरना पड़ता है। ये जो शोबा है इसमें जब वो अपने तौर पर इंडिपेंडेंट काम करता है तो उसको कुछ फ़वाइद हासिल होते हैं और कुछ नुकसानात का भी उसको फेस करना पड़ता है। पहला फायदा लिटिगेशन का, नंबर 1, यू डिसाइड हाउ टू गेट थिंग डन एंड इन व्हाट स्पेस। वैसे वकील आप फैसला करते हैं कि चीज़ों को किस तरह करना है और किस रफ्तार से करना है। यू आर योर ऑन बॉस, आप अपने ज़ाती बॉस होते हैं। आपको पता होता है कि आपके इस अमल से आपको या आपके क्लाइंट को क्या फायदा होगा, इसलिए आप भरपूर कोशिश करते हैं, तवज्जो देते हैं अपने काम पर, अपने केस पर और बेहतर से बेहतर रिजल्ट हासिल करने की कोशिश करते हैं। तीसरी चीज सेटिस्फैक्शन। जब कोई शख्स अपने तौर पर काम करता है और उसको ये पता होता है कि उसके इस काम का क्या नतीजा निकलेगा, तो वो भरपूर तरीके से मेहनत करता है, केस को फाइट करता है, जीतता है। और जब वो केस फाइट करके जीत के वापस आता है तो उसे एक सुकून मिलता है, सेटिस्फेक्शन होती है और उसमें एक मज़ीद जज्बा पैदा होता है कि वो इससे बेहतर करके दिखा सकता है, जिसके लिए
وہ بھرپور جدوجہد اور کوشش کرتا ہے. اس میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ گڈ سورس آف انکم. جب بحث الوکیل انڈیپینڈنٹ کوئی شخص پریکٹس کرتا ہے تو اس کی فیس بھی وہ خود طے کرتا ہے. اس فیس میں سے جو منیمم خرچے ہوتے ہیں وہ کرتا ہے. اس کے بعد جو بچت ہوتی ہے، جو آمدن ہوتی ہے، وہ اس کو اپنی ضروریات، اپنی آسائشات اور اپنی مزید بہتر زندگی کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کو استعمال کرتا ہے. جبکہ اس کے فوائد کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں. پہلا نقصان کہ یو ہیو ٹو اسٹارٹ فرام اسکریچ، کہ آپ جب اپنے کام کا، اپنی انڈیپینڈنٹ پریکٹس کا آغاز کرتے ہیں تو اس وقت آپ ابتدائی مراحل سے گزر رہے ہوتے ہیں، نئے نئے ہوتے ہیں، لوگ آپ کو پہچانتے نہیں ہیں، آپ کی کلائنٹیج کم ہوتی ہے. تو اس وجہ سے آپ کو کیا ہے، شروع جو دن ہوتے ہیں اس میں کافی سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے کیونکہ آپ زیرو سے شروع ہوتے ہیں. اس کے نیکسٹ جو نقصان ہے وہ یہ ہے کہ a lot of time efforts is required to establish yourself، کہ آپ کو اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ہم وقت محنت کرنی پڑتی ہے، کوشش کرنی پڑتی ہے، جدوجہد کرنی پڑتی ہے، لیٹ آور سٹنگ کرنی پڑتی ہے، بہت ریڈنگ کرنی پڑتی ہے، تب جا کر آپ اسٹیبلش ہوتے ہیں. اس کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ ابتدائی جو ادوار ہوتے ہیں، جب آپ پریکٹس شروع کرتے ہیں تو وہ جو عرصہ ہوتا ہے ابتدا کا، اس میں آپ کو چند سال تک معاشی اور مالی مشکلات کا شکار ہونا پڑتا ہے. اور جو آمدن اور جو آپ کے ذرائع اور آپ کی ضروریات ہیں ان کے درمیان آپ کو بہتر انداز میں ورکنگ کرنی پڑتی ہے تاکہ آپ کس قسم کی معاشی مشکلات کا شکار نہ ہوں. اس کے باوجود بھی ابتدائی سالوں میں معاشی مشکلات آپ کو درپیش آتی ہیں. ہیلو ویئرس، اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ جوڈیشل سروسز کیا ہوتی ہے. کوئی بھی وکیل 2 سال کی پریکٹس کمپلیٹ کرنے کے بعد جوڈیشل سروسز ایگزامینیشن میں اپیئر ہو سکتا ہے اور اس کو پاس کر کے وہ جوڈیشری کا حصہ بن سکتا ہے. بحیثیت جوڈیشل ممبر اس کو بہت سارے فوائد کے ساتھ ساتھ چند نقصانات بھی ہوتے ہیں. آج ان فوائد اور نقصانات کو ہم ان ڈیٹیل 1 بائی 1 ڈسکس کریں گے، آپ کو بتائیں گے کہ اس کے کیا فوائد اور نقصانات ہوتے ہیں. سب سے پہلا فائدہ کہ بحیثیت جوڈیشل ممبر اس میں عزت تکریم ہوتی ہے. یہ وہ ہوتا ہے کہ جس کو ہر شخص عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، ہر شخص اس کا ادب کرتا ہے، اس میں پریسٹیج ہوتی ہے. نمبر 2، ہینڈسم اسٹارٹنگ سیلری، اس میں معقول آمدن ہوتی ہے شروع سے جب وہ جوائن کیا جاتا ہے. اس کے بعد اس کا تیسرا فائدہ ہے کہ روٹین نارمل لوڈ آف ورک ہوتا ہے. اس میں کوئی ایڈیشنل لوڈ آف ورک نہیں ہوتا، بھاگ دوڑ نہیں ہوتی. ایک روٹین ورک ہوتا ہے جس کو بینگ اے ممبر وہ کرتا ہے. انکریز ان سیلری وتھ اپ گریڈیشن آف پوسٹ، جو وہ اپنے درجات، اپنی پوسٹ کو اپ گریڈ کرتا چلا جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کی سیلری، اس کی مہارت وغیرہ میں بھی اسی حساب سے اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ ادر گورنمنٹ پرکس جتنے بھی لائک الاؤنسز، گورنمنٹ اکموڈیشن، آفیشیل وہیکل ایکسیٹرا جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ اس کو گورنمنٹ کے مروجہ قوانین کے تحت دی جاتی ہیں اور وہ ان کو یوٹیلائز کرتا ہے، انجوائے کرتا ہے. جوڈیشل سروسز کے فوائد کے ساتھ ساتھ اس کے چند نقصانات بھی ہیں. جن میں سے پہلا نقصان جو ہے وہ یہ ہے کہ لمٹ آن پبلک بیہیویئر، کہ اسے پبلک سے اپنے آپ کو لمٹ میں رکھنا ہوتا ہے، ایک حدود میں رہنا ہوتا ہے. اوپنلی وہ کہیں پر موو نہیں کر سکتا، کسی بھی پبلک پلیس پہ، کسی پبلک پارٹی میں بلا وجہ نہیں جا سکتا. اس کے علاوہ مانٹس ورک ہوتا ہے، اس کے اوپر جو کام ہوتا ہے وہ ترتیب میں نہیں ہوتا، بے ترتیب کام ہوتے ہیں اور ایز پر پالیسی اس کو چلنا ہوتا ہے جو اس کو اس کے سینئرز نے دی ہوتی ہے. اس کے علاوہ کنسٹنٹ پبلک سیکیورٹی، عوام جو ہے وہ جو فوری طور پر
اس کا رد عمل آتا ہے اس کے فیصلے کے اوپر، اور اس کو بہت ہی محتاط انداز میں کام کرنا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لمیٹڈ سوشل لائف ہوتی ہے اس کی، کہ اس کی جو سماجی زندگی ہوتی ہے وہ انتہائی محدود ہوتی ہے، اس کو بہت محتاط انداز سے اپنی زندگی کو گزارنا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے پوسٹنگ ان ریموٹ ایریا ڈیو ٹو پبلک اور پولیٹکس، چونکہ گورنمنٹ کے مختلف محکموں میں کام کے ساتھ ساتھ سیاست بھی چلتی ہے، اور سیاسی بنیادوں پر پوسٹنگ جو ہے وہ دور دراز علاقوں میں کی جاتی ہے لائکنگ ڈس لائکنگ کی بنیاد پر، اور یہ سب سے بڑا نقصان ہے جوڈیشل سروسز کا۔ اب ہم دیکھیں گے کہ پبلک پروسیکیوٹر کیا ہوتا ہے، یعنی کہ سرکاری وکیل کیا ہوتا ہے۔ سرکاری وکیل دو طرح کے ہوتے ہیں۔ اگر وہ کرمنل میٹر میں سرکار کو معاملات کریں، ویسے سرکاری وکیل کام کریں، تو ان کو پبلک پروسیکیوٹر کہا جاتا ہے۔ جبکہ اگر وہ سول میٹر میں سرکار کی مدد کریں، سرکار کے کیسز کریں، گورنمنٹ کی طرف سے کیسز کو پرسو کریں، تو ان کو پبلک پلیڈرز کہا جاتا ہے۔ اب ان کے بہت سارے فوائد اور نقصانات ہوتے ہیں جن کو ہم ان ڈیٹیل دیکھتے ہیں کہ ایز اے پبلک پروسیکیوٹر کیا فوائد اور کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ تو اس کا پہلا فائدہ جو وہ یہ ہے کہ فکس منتھلی سیلری، ناٹ آن اے کیس بائی کیس بیسس، کہ پبلک پروسیکیوٹر جو ہوتا ہے وہ سرکاری وکیل ہوتا ہے، وہ سرکار کی طرف سے پیش ہوتا ہے، وہ گورنمنٹ کے کیسز کو پرسو کرتا ہے کرمنل میٹر میں، اس کی تنخواہ فکس ہوتی ہے۔ عام وکیل کی طرح سے وہ کیس بائی کیس پیسے نہیں لیتا، بلکہ اسے منتھلی سیلری ملتی ہے۔ اسی طرح سے منتھلی سیلری کے ساتھ ساتھ پبلک پروسیکیوٹر جو ہوتا ہے اس کو گورنمنٹ کے جتنے بھی پرکس ہوتے ہیں، فوائد ہوتے ہیں، الاؤنسز ہوتے ہیں، گھر کی رہائش ہوتی ہے، گاڑی وغیرہ، وہ تمام چیزیں پرووائڈ کی جاتی ہیں اور وہ ان کو انجوائے کرتا ہے۔ ایک پبلک پروسیکیوٹر جو ہوتا ہے اس کی بھی لمٹ ہوتی ہے، وہ بھی محدود زندگی گزارتا ہے، اس کی بھی کچھ اس کے اوپر پابندیاں ہوتی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے کہ وہ عام پبلک پلیس پہ یعنی کہ اس طرح سے موو نہیں کر سکتا جیسے کہ ایک عام وکیل کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ نقصانات ہیں، اور اس کے نقصانات میں پہلا نقصان جو ہے وہ کہ اوور برڈننگ آف کیسز، سرکار کے جس طرح سے کیسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، اسی طرح سے ان کیسز کی پیروی کرنے والے وکیلوں کی تعداد پبلک پروسیکیوٹر کی تعداد کم ہے، جس کی وجہ سے ہر پبلک پروسیکیوٹر یا پلیڈر جو ہوتا ہے اس کے اوپر کیسز کا ایک بہت برڈن ہوتا ہے، اور اس کو ان کیسز کو ریزالو کرنے کے لیے، چلانے کے لیے ٹائم کے ساتھ ساتھ محنت بھی بہت کرنی پڑتی ہے، لیٹ سیٹنگ کرنی پڑتی ہے، اور اپنی محنت کے ساتھ ساتھ اسے ٹائم دینا پڑتا ہے۔ اس کا دوسرا نقصان جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کام کی نسبت اس کا جو معاوضہ ہوتا ہے یا تنخواہ ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے، اور the salary provide in much lesser compared to the workload، کہ جت نوعیت کے اس کے پاس کیسز ہوتے ہیں یا جتنا لوڈ آف ورک ہوتا ہے اس حساب سے اس کی سیلری یا مراحت نہیں ہوتی۔ لا آفس یا فرم کیا ہوتا ہے، کارپوریٹ لا میں کس طرح سے کام کیا جاتا ہے، اس کے کیا فوائد اور کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلا فائدہ جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہینڈسم انکم، عمدہ آمدنی۔ جو لوگ کارپوریٹ لا آفس جوائن کرتے ہیں یا کارپوریٹ لا فرم جوائن کرتے ہیں یا ایز اے کارپوریٹ لائر کام کرتے ہیں، ایڈوکیٹ کام کرتے ہیں، ان کی آمدنی عام وکلا کی نسبت بہت زیادہ بہتر اور اچھی ہوتی ہے، اسی وجہ سے ان کی لائف اسٹائل بھی بہتر ہوتا ہے۔ نمبر 2، نارمل ورک لوڈ، ان کے اوپر کام کا بھی جو لوڈ ہوتا ہے وہ ایک حد تک ہوتا ہے، نارمل ہوتا ہے، ایڈیشنل کوئی ورک لوڈ ان کے اوپر نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے اسٹیبل ورکنگ آور ہوتے ہیں ان کے پاس، کام کے اوقات کار ہوتے ہیں کہ 9 to 5 انہوں نے کرنا ہے۔ یہ چونکہ آفیشیل ورکنگ آور ہوتے ہیں، اسی لیے جو کارپوریٹ لا فرمز ہوتی ہیں یا کارپوریٹ لائرز ہوتے ہیں ان کے ورکنگ آور بھی بہتر عمدہ ہوتے ہیں بنسبت دوسرے وکلا کے، اور ان کو لیٹ آور تک ورکنگ نہیں کرنی ہوتی۔ یہ ہے کہ کنٹینیوس ڈیسک جاب، کلریکل جاب، ہارڈ ورک، کہ اس میں کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ڈیسک جاب ہوتی ہے ان کی، جسٹ لائک کلرکل کام ہوتا ہے ان کا، سخت محنت ہوتی ہے، جواب دہ ہوتے ہیں۔ اس کا دوسرا نقصان یہ ہے کہ اس کا جو
काम करने का तरीक़े कार वो बिल्कुल बेतरतीब होता है। वो एक काम अभी वो कर रहे होते हैं, दूसरा काम उनको दे दिया जाता है और वो इस तरह से मखमसे का शिकार हो जाते हैं कि पहले कौन सा काम करें और उनको अपनी प्रायोरिटी खुद डिसाइड करनी होती है। इसके अलावा द वर्क प्रोफाइल इज लिमिटेड टू द कॉर्पोरेट सेक्टर। कि सेक्टर जो है ये बड़ा महदूद सेक्टर है, इसमें काम करने वाले जो लोग होते हैं उनकी प्रोफाइल भी लिमिटेड होती है, बनस्बत इसके कि जो एक आज़ाद प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, चाहे वो सिविल की हो चाहे क्रिमिनल की हो, उनके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती है मूव करने की, या उनको बहुत सारे ब्रांचेस में शेयर करने का मौका मिलता है। हेलो व्यूअर्स, अब हम देखते हैं कि लॉ फर्म या लॉ एसोसिएट क्या होती है और इसके क्या फ़वाइद और नुकसान होते हैं। तो वन बाय वन हम इनको देखते हैं। नंबर 1, इसके फ़ायदे। पहला फ़ायदा ये है कि स्टेबल रेम्यूनरेशन के मुनासिब आमदनी होती है, मुनासिब मुआवजा मिलता है, किसी किस्म की कोई और एडिशनल इसमें बेनिफिट्स नहीं होते। नंबर 2, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो मीडिया ऑर्गेनाइजेशन काम करती है, लॉ एसोसिएट काम करती है। इसी वजह से यहाँ पर जो काम होता है वो ऑर्गेनाइज प्रोसीजर के तहत होता है, सेटअप फॉर एवरीथिंग। हर चीज़ एक मुनासिब तरीके से तरतीब से होती है, मुनज़्ज़म तरीके से काम होता है, जो काम है उसकी नौइयत बेहतर तरीके से होती है बनस्बत दूसरी जगहों के। इसका जो नुकसान है वो ये है कि यहाँ पर a lot of work burden, काम बहुत होता है जिसका बोझ होता है और बाज़ औक़ात जो है वो लेट वर्किंग आवर्स में भी सिटिंग करना पड़ती है। इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि यू नीड टू गेट थिंग डन द वे योर सीनियर वांट। आपको उस अंदाज में काम करना होता है जैसे कि सीनियर चाहता है। यहाँ पर आपकी अपनी अक्ल व दानिश अपनी जगह पर होती है, मगर काम उस अंदाज में करना होता है जैसे कि सीनियर चाहता है। आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं मगर उसको इम्पोज नहीं कर सकते। करना वो होता है जो सीनियर ने कहना होता है, उस अंदाज में आपने काम को कंप्लीट करना होता है, क्योंकि बकौल सीनियर के बॉस इज ऑलवेज राइट। हेलो व्यूअर्स, अब हम लीगल कैरियर के सबसे अहम टॉपिक की तरफ आते हैं, जिसको हम एकेडमिक एंड रिसर्च या कॉलेज ऑफ लॉ का नाम देते हैं। ये वकालत का वो शुबा है कि बहुत सारे लोग वकालत पढ़ने के बाद, कंप्लीट करने के बाद, लाइसेंस लेने के बाद प्रैक्टिस करते हैं कुछ अर्सा, और उसके बाद वो प्रैक्टिस के बजाय जो है मुख्तलिफ किस्म के लॉ कॉलेज या इंस्टीट्यूशन जो है उनको ज्वाइन कर लेते हैं, एज ए प्रोफेसर एकेडमिक्स को ज्वाइन कर लेते हैं और वहाँ पर वो अपनी खिदमत देते हैं। वहाँ पर लॉ के स्टूडेंट्स को वो लॉ पढ़ाते हैं, सिखाते हैं, और ये एक अहम शुबा है जहाँ से ये वो दरसगाह है जहाँ से बेशुमार तालिब इल्म लॉ सीख के निकलते हैं और बहुत उम्दा और अच्छे किस्म के लॉयर बनते हैं। तो इस शुबे के भी जो है मुख्तलिफ फ़वाइद और नुकसान हैं। जस्ट लाइक के एकेडमिक एंड रिसर्च जो डिपार्टमेंट है हमारा, इसके कुछ फ़वाइद और कुछ नुकसान हैं। पहला फ़ायदा जो है उसका ये है हैंडसम डिसेंट सैलरी के बहसत प्रोफेसर, बहसत लेक्चरर, लॉ कॉलेज या इंस्टीट्यूशन जो है वो फिक्स सैलरी देते हैं, साथ ही साथ जो कि बहुत हैंडसम सैलरी होती है, अच्छी आमदनी होती है, और उसके अलावा दीगर बेनिफिट्स भी बसा औक़ात दिए जाते हैं। इसका दूसरा फ़ायदा जो होता है कि मुस्तकिल सीखने का अमल होता है, दी कॉन्स्टेंट लर्निंग एक्सपीरियंस। बीइंग ए लॉयर, बीइंग ए लॉ प्रोफेसर, पढ़ने के लिए जितना पढ़ना होता है, पढ़ाने के लिए उससे ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। मिसाल के तौर पे अगर कोई चीज़ खुद पढ़नी है तो एक बुक पढ़ेगा आदमी, लेकिन जब स्टूडेंट्स को पढ़ाना होता है, समझाना होता है, तो उसके लिए उसे रेफरेंस के तौर पे कई कुतुब का मुताला करना होता है। इस वजह से द कॉन्स्टेंट लर्निंग एक्सपीरियंस होता है, सीखने का बहुत अच्छा मौका मिलता है बीइंग ए लॉयर। इसके अलावा इसमें जो दूसरा फ़ायदा वो ये कि फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर होता है। इसमें चंद घंटे काम करना होता है,
जो भी इंस्टीट्यूशन के टाइम्स होते हैं मॉर्निंग में या लेट इवनिंग में, उसमें यानी कि जाकर लेक्चर देना होता है बीइंग प्रोफेसर या लेक्चरर, और उस चंद घंटे पर काम के बस एक अच्छी आमदनी उसको मिलती है बेनिफिट्स के साथ। इसी तरह से लेस वर्क बर्डन होता है, इसमें महदूद किस्म का यानी कि जो है बोझ होता है, काम होता है मगर बर्डन लेस होता है, कम होता है। इसके नुकसानात में पहला नुकसान जो है वो ये है कि लैक ऑफ फंडिंग और लीगल रिसर्च इन पाकिस्तान। चूँकि पाकिस्तान एक पसमानदा ममालिक में शुमार किया जाता है, तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार किया जाता है, इसलिए यहाँ पर माली मसाइल और वसाइल जो है वो कम है। इसी वजह से जो रिसर्च का शोबा है जिसे हम R&D कहते हैं, उसके ऊपर कोई भी इंस्टीट्यूशन बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देता, और यही वजह है कि इसका एक नुकसान ये है कि लैक ऑफ फंडिंग और लीगल रिसर्च की वजह से जो लोग सीखना चाहते हैं, जो इसमें बेहतरी लाना चाहते हैं, उनके इख्तियारात महदूद होते हैं। इसका एक नुकसान ये भी है कि ये जो है ये बेतरतीब काम होते हैं। जो आपका अपना शुबा है पढ़ना पढ़ाना, उसके अलावा भी जो इदारा होता है वो टाइम टू टाइम मुख्तलिफ किस्म की जॉब असाइनमेंट देता रहता है, चाहे वो वर्कशॉप हो या सेमिनार्स हो वगैरह वगैरह, उसमें भी वो उनकी सर्विसेज को अवेल करते हैं और बीइंग एम्प्लॉय उसको वो सर्विसेज देनी पड़ती हैं। इसके अलावा जो है वो जो उसको सबसे बड़ा नुकसान होता है वो कि एक्सेप्शन टू डिस्चार्ज नॉन एकेडमिक फंक्शन और एनी अदर रीजंस, के काम के अलावा भी उसको दीगर फ़राइज़ मनसबी अदा करने पड़ते हैं। हेलो व्यूअर्स, दीगर लीगल कैरियर की तरह से लीगल जर्नलिज्म जो है वो भी एक कैरियर है, और बहुत सारे ऐसे लॉ के स्टूडेंट्स हैं जिनको जर्नलिज्म में इंटरेस्ट होता है, तो वो लीगल लाइसेंस लेने के बाद कुछ अरसे सर्विस अपने देने के बाद प्रैक्टिस करने के बाद लीगल जर्नलिज्म को फुल टाइम ज्वाइन कर लेते हैं। और जिस तरह से मुख्तलिफ लॉ कैरियर में फ़वाइद और नुकसानात हैं, इसी तरह से इसमें भी चंद फ़वाइद और नुकसानात हैं। आज हम आपसे वो शेयर करते हैं। नंबर 1, लीगल जर्नलिस्ट या जर्नलिज्म क्या होता है। और पहला फ़ायदा इसका ये है कि हैंडसम सैलरी और पे। इसमें चूँकि ज़्यादातर जर्नलिज्म से लोग वाबस्ता होते हैं टीवी वगैरह से, अखबार से, तो इन शोबों में बाकायदा तौर पर एक अच्छी सैलरी या पे इनको दी जाती है। इसका दूसरा फ़ायदा जो है वो ये है कि इंटेलेक्चुअली चैलेंजिंग, कि यहाँ पर काम सीखने का, सिखाने का, आगे बढ़ने का बहुत अच्छा मौका होता है, इसीलिए लोग इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इसका एक फ़ायदा जो है वो ये है कि हेल्प्स इन डेवलपिंग कॉन्टैक्ट्स विद पीपल ऑफ डिफरेंट फील्ड। बीइंग ए जर्नलिस्ट, एक शख्स मुख्तलिफ लोगों से मिलता है, उनसे बात करता है, उनसे शेयरिंग करता है, और चूँकि वो मुख्तलिफ फील्ड्स के मुख्तलिफ ऑफिशल्स होते हैं, गवर्नमेंट के ऑफिशल्स होते हैं, मुख्तलिफ महकमों के सरबराहान होते हैं, तो उस डेवलपमेंट की वजह से उनके ताल्लुकात बेहतर होते हैं, बढ़ते हैं, और हेल्पिंग इन डेवलपिंग कॉन्टैक्ट विद पीपल्स ऑफ डिफरेंट फील्ड, उसके दूसरे शोबे के लोगों से भी बहुत अच्छे मेलजोल या ताल्लुकात बन जाते हैं, जो उसको बहुत ज़रूरत काम भी आते हैं या उसके लिए बेहतर साबित या सूदमंद होते हैं। इसके नुकसानात में पहला नुकसान जो है वो ये है कि लिमिटेड कैरियर ग्रोथ, इसमें महदूद ग्रोथ है। इसमें अगर यानी कि कोई शख्स जर्नलिज्म में चला गया है जर्नलिस्ट, तो वो जर्नलिज्म का काम करेगा, जबकि एक लॉयर मुख्तलिफ फील्ड में बैक वक्त काम कर सकता है। हर इदारा जो है अच्छी सैलरी नहीं देता, कुछ इदारे जो है वो महदूद सैलरी भी देते हैं या नॉर्मल आमदनी होती है, जिसकी वजह से ये हैंड टू माउथ भी हो सकते हैं। इसी तरह से लिमिटेड टू द 4 वॉल्स ऑफ द कोर्ट्स, इनको कोर्ट कचहरी की कवरेज करने के लिए जर्नलिस्ट के तौर पर महदूद होना पड़ता है कोर्ट की चारदीवारी में, जिसकी वजह से इनकी जो अपनी ज़िंदगी होती है या सोशल लाइफ होती है वो पूरी तरह से मुतासिर होने का अंदेशा होता है या बाज़ औक़ात हो भी जाती है।